बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तो इंतहाई माज़रत के कुछ इंतहाई अहम वजूहात की वजह से मैं काफ़ी देर के बाद वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन इंशाल्लाह आप इसको मुकम्मल कर देते हैं। जो हमने इकनॉमी शुरू की थी, एग्ज़ाम भी करीब आ गए हैं, डेट शीट आ चुकी है और इकनॉमिक्स का पेपर तो अभी दूर है, लेकिन इंग्लिश का पेपर है पहला, फिर मेरे ख्याल है पाकिस्तान स्टडीज़ वगैरह है, बहरहाल साइकोलॉजी का है। चैप्टर नंबर 11 पे हम लोग पहुंच चुके हैं, जिसका नाम है हुकूमत पाकिस्तान के मालियात। इसमें टैक्सेस वगैरह के बारे में बताया जाएगा। यानी इस चैप्टर में हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि हुकूमत पैसा इकट्ठा कैसे करती है। लोगों का निज़ाम चलाने के लिए, मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए, मुल्क के दिफा के लिए भी खर्चात चाहिए होते हैं, खारजा अमूर क्या चीज़ें होती हैं। तो हम सारा कुछ पढ़ने जा रहे हैं कि टैक्सेस क्या होते हैं, टैक्सेस की इकसाम कितनी है, बरार टैक्स क्या है, बिलवासा टैक्स क्या होता है जिसको हम जीएसटी वगैरह कहते हैं, फिर सूबे जो है वो किस तरह टैक्स इकट्ठा करते हैं, जो फेडरल है विफाक है वो टैक्स कैसे इकट्ठा करता है। तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ने जा रहे हैं। और उससे पहले हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि पहला एमसीक्यू क्या है। मदरजा ज़ैल में से सूबाई हुकूमत की आमदनी का हिस्सा नहीं है। इनकम टैक्स होता है उसका सूबों से ताल्लुक़ नहीं है। जो इनकम टैक्स है यानी बरार टैक्स है, ये फेडरल हुकूमत वफाकी हुकूमत इकट्ठी करती है। आपने पहले इसका नाम था सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इदारे का, अब इसका नाम है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR, वो इकट्ठे करते हैं टैक्स। मरकज़ी हुकूमत के अखराजात की मद में किसका हिस्सा ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा हुकूमत जो चीज़ अदा करती है अखराजात में, वो सूद की अदायगी है। जो उसने मुख्तलिफ कर्जे वगैरह लिए होते हैं, उनकी अदायगी के लिए जो पैसा दिए जाते हैं। मुंदरजा ज़ैल में से किस सूरत में टैक्स का बोझ दूसरों पर मुंतकिल किया जा सकता है। बिलवास्ता टैक्स जो है, ये जो GST होती है 18% हम आजकल अदा करें हर खाने की चीज़ पर, हर चीज़ जो बाज़ार से ले रहे हैं, ये टेक्निकली हम भी पड़ जाती है, जो कि हमसे जो है ना वो बिलवास्ता, यानी पहले तो ये ऑलरेडी पे कर देता है वो इदारा जिसने कोई चीज़ बनाई थी, सपोज टूथपेस्ट थी या बिस्किट का पैकेट था, फिर बाद में जब हम ख़रीदेंगे तो फिर ऑटोमेटिकली ये जो पैसे हैं ये उसको मिल जाते हैं ताजर को जिसने चीज़ बनाई थी, मगर वो ऑलरेडी टैक्स पहले पे कर चुके हैं। स्टेट ड्यूटी एक्ट कब नाफिज हुआ। पाकिस्तान में 1947 को नाफिज हुआ था। मसनूई ज़राए से आपाशी वाली ज़मीन पर कितना उशर वसूल किया जाता है। उशर 5%, वैसे 10% है। उशर का मतलब ही 10वां हिस्सा होता है, मगर बरानी ज़मीनों में उशर 10% है, लेकिन जो मसनूई तरीके से यानी नहरों के ज़रिए जो फसलों को सराब किया जा रहा है, वहाँ पर जो उशर है वो 5% है। पाकिस्तान में वो इदारा जो टैक्स नाफिज करता है, इसका पुराना नाम था सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, मरकज़ी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, लेकिन साथ बेहतर है फेडरल भी लिख लें क्योंकि ये पुरानी किताब है। अब इसका नाम फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है। जो जैसा मैंने की है इस तरह लिखें ताकि गलत ना हो जाए। तोहफा टैक्स का नफाज पाकिस्तान में 1963 में हुआ था। आप अगर एक मुद्दत से, एक लिमिट से ज़्यादा किसी को गिफ्ट भी देते हैं तो उस पर फिर टैक्स देना पड़ेगा। पाकिस्तान का जो कुल बैरूनी कर्जा है वो $60.3 बिलियन है। अब तो बहुत ज़्यादा हो चुका है मेरा ख्याल है, लेकिन ये पुराना डाटा किताब के मुताबिक $60 अरब। ज़कात के लफ्ज़ी मानी है पाक करना, पाकीज़गी, अपने माल को पाक करना, या आप यहाँ पर पाकीज़गी की के बजाय पाक करना भी लिख सकते हैं। सूबाई हुकूमतें मरकज़ी हुकूमत के वसूल करता टैक्स में से अपना हिस्सा लेती है। तकरीबन 64-66% जो टैक्स है वो बाद में वापस सूबों को पैसा मिल जाता है और बाकी विफाक अपने पास रखता है। इसकी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, सूबाई हुकूमत की एक्साइज ड्यूटी से क्या मुराद है। पेज नंबर 199। ये जी, जिन अशिया पर वफाकी हुकूमत मरकज़ी एक्साइज ड्यूटी आयद नहीं करती, वहाँ पर जो सूबे हैं वो एक्साइज ड्यूटी आयद करके, जैसे किसी इलाके में माइनिंग हो रही है तो जो माइनिंग पे टैक्स इकट्ठा हो रहा है वो सूबों के रेवेन्यू में जा रहा होता है। इन अशिया में देसी शराब की तैयारी और फ़रोख्त पर जो लाइसेंस है वो हो गया, दरामदशुदा शराब पर लाइसेंस, सिनेमा जो टिकट्स होते हैं वो जो ड्यूटी होती है, ये वो जो एक्साइज ड्यूटीज़ हैं जो कि सूबों के पास होती हैं। मरकज़ी हुकूमत के अखराजात के मदाद के नाम लिखें। 197 पेज है। पाकिस्तान की यहाँ से आखिरी लाइन थी 197 पेज पे। पाकिस्तान की मरकज़ी हुकूमत मदरजा ज़ैल मदाद पर अखराजात करती है, यानी कहाँ कहाँ पैसा खर्च की जाता है। सबसे ज़्यादा तो दिफा पर खर्च होता है, आपको वैसे ही पता है हमारे
ایک طرف آج کل پھر مسائل بنے ہوئے ہیں انڈیا کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ ہمارا ایشو ہے، پھر ملک کے اندر جو ہے وہ مسائل ہیں، دہشت گردی ہے، تو پھر دفاع کے لیے ہمیں ہر صورت میں اخراجات کرنے پڑتے ہیں۔ پھر سود کی ادائیگی کا ہم نے پڑھا ہے کہ بہت بڑا جو ہمارا حصہ ہے وہ سالانہ بجٹ وہ خسارے کا ہوتا ہے، کیونکہ خسارہ پورا کرنے کے لیے ہمیں باہر سے قرضے لینے پڑتے ہیں، تو پھر قرضوں کی مد میں ہمیں بہت زیادہ سود ادا کرنا پڑتا ہے۔ نظم و نسق پہ خرچات ہے، ایڈمنسٹریشن میں، پولیس وغیرہ پہ، سینٹرل حکومت پہ، یعنی سبسڈیز حکومتیں دیتی ہیں، بجلی کی بل پہ دے دیتی ہیں، گیس کے بلوں پہ، کھاد پہ دے دیں گی، بیج پہ دے دیں گی، سوشل سروسز پہ اخراجات آ جاتے ہیں، اکنامک سروس پہ اخراجات آ جاتے ہیں، بس نام لکھنے ہیں 4-5 ہیں، ترقیاتی اخراجات ہیں اور اجتماعی اخراجات ہیں، سڑکیں، شاہراہیں، ٹیلی ویژن، پی ٹی وی کا آپ کو پتہ ہے کہ ابھی بھی حکومت جو ہے وہ بجلی کی بل میں سے 40-50 روپے پیسہ اکٹھا کر مہینے لیتی ہے، وہ ایک پی ٹی وی کا ٹیکس ہے، وہ بھی وفاقی حکومت کے پاس جاتا ہے۔ یہ نام لکھنے تھے۔ اگلا جو شارٹ کوسچن ہے وہ ہے صوبائی حکومت کی آمدن کے ذرائع، لیکن صوبائی حکومت کے پیسے کس طرح اکٹھی کرتی ہے؟ صوبائی حکومتوں کے ذرائع آمدن، نمبر 1، صوبائی حکومتیں وفاقی حکومت سے ٹیکس سے حصہ لیتی ہیں، 56% حصہ لیتی ہیں، ٹھیک، یعنی جتنا ٹیکس اکٹھا کرے گی سینٹرل جو ہے ہمارا ملک اسلام آباد ہے، اس میں سے 56% صوبوں کو واپس کر دیا جائے گا، اور یہ سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے صوبائی حکومتوں کی آمدنی کا۔ پھر صوبے اپنی طور پر ایکسائز ڈیوٹی لگاتے ہیں، ابھی ہم یہ شارٹ کوسچن کر چکے ہیں۔ پھر نظم و نسق کے محکمے ہوتے ہیں، چلان وغیرہ ہوتے ہیں، اسٹام ہوتے ہیں، وہ آپ نے دیکھا ہے، جرمانے ہوتے ہیں، جگہ جگہ پہ آپ سے لیے جاتے ہیں، پنجاب والے جو ہے ہائی وے والے، موٹر وے والے، وہ اپنا جرمانہ لیتے ہیں، فیسیں لے لیتے ہیں، لائسنس بنوانا ہے اس کی فیس ہو گئی، اسلحے کا لائسنس اس کی فیس ہو گئی، تو وہ بھی پھر اس میں حکومت کے پاس پیسہ آتا ہے۔ جو زمینوں پر ٹیکس لگتا ہے، مالیہ جس کو کہتے ہیں، وہ آبیانہ پانی جو زمیندار سیراب کرتے ہیں، نہروں کا پانی لے کر اس میں سے آبیانہ وصول کیا جاتا ہے۔ موٹر گاڑیوں پر جو ٹیکس ہوتا ہے ابھی ہم بات کر چکے ہیں، اسٹامپ پیپر اور کورٹ فیس، اور حکومتی اسٹیشن فیس ہے، معاشرتی خدمات کے محکمے، بس یہاں تک 7 نام بنے، نام خالی دینے تھے۔ صوبائی حکومتوں کے معاشرتی خدمات کے محکموں کے نام لکھیں، ابھی ہم یہ پڑھ چکے ہیں، اس کو دوبارہ اس پہ جاتے ہیں۔ معاشرتی خدمات کے محکمے صوبوں میں صحت عامہ جو ہو گئی ہے، تعلیم عامہ کے محکمے ہو گئے ہیں، یہ معاشرتی خدمات ادا کرتے ہیں۔ گورنمنٹ کے سکولز بنے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ گورنمنٹ کے ہاسپٹلز بنے ہوتے ہیں، ٹراما سینٹرز ہوتے ہیں۔ صوبائی حکومت ان کا معاوضہ وصول کی، خدمات کا معاوضہ بہت ہی معمولی ہوتا ہے، مگر پھر بھی یعنی تھوڑا بہت ظاہر بات ہے، فیس ہے تو وہ بہت تھوڑی ہے، منتھلی اسپتال اگر آپ گورنمنٹ اسپتال میں چلے جائیں تو بہت ہی تھوڑی جو ہے نا وہ فیس مریضوں سے وصول کی جاتی ہے، وہ ظاہری بات ہے وہ بھی ضروری ہے، اگر وہ نہ ہو تو پھر ادارے چلائے کیسے جائیں، تھوڑا بہت تو پھر جو ہے وہ دینا پڑتا ہے۔ یہ اس کا جواب بتا رہا تھا۔ سوشل سروسز، اس کے عشر سے کیا مراد ہے ابھی ہم پڑھ چکے ہیں۔ عشر جو ہے یہ وہ ٹیکس ہے جو کہ فصل پہ لگایا جاتا ہے، اور عشر کا معنی ہے 10واں حصہ۔ عشر کے لغوی معنی ہے 10واں حصہ۔ فلاحی اصطلاح میں عشر سے مراد زرعی پیداوار کی زکوٰۃ ہے جو زمین کے مالکان ادا کرتے ہیں، اور یہ سال میں ایک دفعہ نہیں ہوتی، اگر آپ سال میں 2 دفعہ فصلیں لیتے ہیں زمین سے، پھر آپ کو 2 دفعہ عشر لینا پڑے گا۔ اس کے بعد یہاں سے بتا دیں، پاکستان میں 1983 میں جو ہے عشر کی وصولی کا نظام نافذ کیا گیا، جس میں قدرتی ذرائع سے کاشت ہونے والی زمینوں کی پیداوار کا 10% عشر ہے، یعنی بارانی، جبکہ مصنوعی ذرائع سے اپاشی کی جانے والی پیداوار سے 5% عشر وصول کیا جاتا ہے۔ یہ عشر بھی عموماً یا تو بیت المال میں چلا جاتا ہے، یا پھر علاقے کے جو مستحقین ہیں ان میں جو ہے یہ پھر تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ لانگ سوال ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، لیکن لانگ سوالوں کے لیے یہ ہے کہ نیکسٹ ویڈیو دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے تھوڑی دیر کے بعد۔